438 दिन समंदर में बका की एक गैर मामूली सच्ची कहानी। 438 दिन समंदर में बका की एक गैर मामूली सच्ची कहानी जोनाथन फ्रैंकलिन की एक पुरजोश गैर अफसानवी किताब है जो 2015 में शाये हुई। ये किताब साल्वाडोर अल्वारिनिगा की हैरत अंगेज बका की कहानी बयान करती है, जो कि एक एल सल्वाडोर का माहीगीर था जिसने बहर अल-काहिल में 438 दिन गुजारे और नाकाबिल तसव्वुर मुश्किलात का सामना किया। फ्रैंकलिन की ये कहानी अल्वारिनिगा के साथ किए गए वसी इंटरव्यूज़, नीज़ तिब्बी माहिरीन नफ्सियात और दीगर अफराद के साथ बातचीत पर मबनी है। ये किताब इंसानी लचक, उम्मीद की ताकत और हर मुश्किल के बावजूद जिंदा रहने के अज़्म की एक अक्कास है। साल्वाडोर अल्वारिनिगा एल सल्वाडोर में पैदा हुआ, जो अपने कटे फटे मनाजिर और मुश्किल माशी हालात के लिए जाना जाता है। एक गरीब खानदान में पलने बढ़ने के बाइस अल्वारिनिगा ने मेहनत करने की आदत और समंदर के साथ गहरा ताल्लुक पैदा किया। उसने कम उम्री में ही मछली पकड़ना शुरू कर दिया और पानियों में रहने और मछलियां पकड़ने के लिए ज़रूरी महारतें सीखीं। बेहतर मौक़े की तलाश में वो आखिरकार मेक्सिको चला गया, जहां उसने एक तिजारती माहीगीर के तौर पर काम किया। मेक्सिको में अल्वारिनिगा कोस्टा अज़विल नामी एक छोटे साहली गांव में आबाद हो गया, जहां वो अपनी मछली पकड़ने की महारत के लिए मशहूर हो गया। वो एक छोटी कश्ती पर काम करता था और अक्सर शार्क और दीगर मछलियां पकड़ने के लिए कई दिनों तक समंदर में रहता था। अपने पेशे के खतरात के बावजूद अल्वारिनिगा को समंदर से मोहब्बत थी और वो पानी पर खुद को घर जैसा महसूस करता था। ताहम 17 नवंबर 2012 को उसकी जिंदगी एक ड्रामाई मोड़ ले गई जब वो एक मामूल के माहीगीरी के सफर पर निकला। 17 नवंबर 2012 की सुबह अल्वारिनिगा और उसका नौजवान साथी इज़ीकियल कोर्डोबा कोस्टा अज़विल से 25 फुट की फाइबर गलास कश्ती में रवाना हुए। दोनों मर्दों का मंसूबा समंदर में एक दिन गुजारने और शार्क पकड़ने का था। उनके पास बुनियादी सामान था, जैसे कि खाना, पानी और माहीगीरी का सामान, लेकिन वो आने वाले सानहे के लिए तैयार नहीं थे। उनके सफर शुरू होने के चंद घंटों बाद एक अचानक और शदीद तूफान आया। ये तूफान, जिसे बाद में चौबास्को एक शदीद झक्कड़ के तौर पर बयान किया गया, ने बड़ी लहरें और तेज हवाएं पैदा कीं जो उनकी छोटी कश्ती के लिए बहुत ज्यादा थी। इंजन नाकाम हो गया और कश्ती का मवासलाती सामान खराब हो गया, जिसकी वजह से वो खुले समंदर में बेयारो मददगार हो गए। तूफान ने उन्हें साहिल से दूर धकेल दिया और वो जल्द ही जमीन से दूर हो गए। तूफान के बाद के इब्तिदाई दिनों में अल्वारिनिगा और कोर्डोबा ने अपनी सूरत-ए-हाल को समझने की कोशिश की। उनके पास महदूद खाना और पानी था और वो जानते थे कि उनके बचने के इम्कानात कम हैं। ताहम वो उम्मीदवार रहे और अपने सामान को बचाने और जिंदा रहने के तरीके तलाश करने के लिए मिलकर काम किया। दोनों मर्दों के पास कुछ खाना और पानी वाला एक छोटा आइस बॉक्स था, लेकिन जल्द ही ये वाज़ेह हो गया कि उनका सामान ज्यादा देर तक नहीं चलेगा। उन्होंने अपने खाने को एहतियात से तकसीम किया और रोजाना सिर्फ थोड़ी मिकदार में खाना खाया। उन्होंने पीने के लिए बारिश का पानी भी जमा किया, लेकिन ताज़ा पानी की कमी जल्द ही एक संगीन मसला बन गई। जैसे जैसे उनका सामान खत्म होने लगा, अल्वारिनिगा और कोर्डोबा ने खुराक के लिए समंदर की तरफ रुख किया। उन्होंने मछलियां, परिंदे और यहां तक के कछुए भी पकड़े और जो भी औजार उनके पास थे उनका इस्तेमाल किया। अल्वारिनिगा की माहीगीरी की महारतें बेहद कीमती साबित हुईं, क्योंकि वो इतनी मछलियां पकड़ने में कामयाब हो गया कि वो उन्हें जिंदा रख सके। ताहम ताज़ा पानी की कमी एक मुस्तकिल चैलेंज बनी रही। जैसे जैसे दिन हफ्तों और महीनों में बदल गए, उनकी सूरत-ए-हाल का नफ्सियाती दबाव बहुत ज्यादा हो गया। तन्हाई, मौत का मुस्तकिल खौफ और रोजमर्रा के मामूलात की यकसानियत ने दोनों मर्दों पर गहरा असर डाला। कोर्डोबा, जो कम उम्र और कम तजुर्बाकार था, उनकी सूरत-ए-हाल की मायूसी और नाउम्मीदी से निमटने के लिए जिदोजहद करता रहा। आखिरकार वो भूख और पानी की कमी का शिकार होकर मर गया,
اور الوارینگا کو سمندر کی وسیعت کا سامنا کرنے کے لیے تنہا چھوڑ دیا۔ الوارینگا کی بقا اس کی ذہنی مضبوطی اور لچک کی ایک عکاس تھی۔ ہر مشکل کے باوجود اس نے ہار نہیں مانی۔ اس نے خود کو مصروف رکھنے کے لیے ایک روزمرہ کا معمول بنایا اور ماہی گیری، بارش کا پانی جمع کرنے اور کشتی کو برقرار رکھنے جیسے کاموں پر توجہ مرکوز کی۔ اس نے اپنے ایمان اور تخیل پر بھی بھروسہ کیا اور اکثر دعا کرتا اور اپنے خاندان کے ساتھ دوبارہ ملن کا تصور کرتا۔ الوارینگا کا اپنے ماحول کے ساتھ مطابقت پیدا کرنے کی صلاحیت اس کی بقا کے لیے اہم تھی۔ اس نے ننگے ہاتھوں سے مچھلیاں اور پرندے پکڑنا سیکھا اور ان کی ہڈیوں اور پروں کو اوزار اور عارضی ماہی گیری کے سامان بنانے کے لیے استعمال کیا۔ اس نے کچھوں کا خون پیا تاکہ وہ ہائیڈریٹ رہے اور ان کے خولوں کو بارش کا پانی جمع کرنے کے لیے استعمال کیا۔ اس کی ہوشیاری اور تخلیقی صلاحیتیں اس کی اتنی دیر تک اس قدر مشکل ماحول میں زندہ رہنے کی صلاحیت کے لیے کلیدی تھیں۔ 438 دن سمندر میں بھٹکنے کے بعد الوارینگا کو آخرکار زمین نظر آئی۔ وہ مارشل آئی لینڈز کے ایک دور دراز جزیرے پر پہنچا جہاں سے وہ شروع ہوا تھا، اس سے 6000 میل دور۔ وہ کمزور، پانی کی کمی کا شکار اور مشکل سے پہچانے جانے کے قابل تھا، لیکن وہ زندہ تھا۔ مقامی رہائشیوں نے اسے پایا اور فوری طبی امداد فراہم کی، جس کے بعد اسے مزید علاج کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ الوارینگا کی جسمانی حالت خطرناک تھی۔ اس کا وزن بہت کم ہو گیا تھا اور وہ شدید غذائی قلت اور پانی کی کمی کا شکار تھا۔ تاہم طبی معائنے نے تصدیق کی کہ اس کی کہانی قابل یقین ہے، اور ماہرین اس کی اتنی دیر تک اس قدر مشکل حالات میں زندہ رہنے کی صلاحیت پر حیران تھے۔ الوارینگا کا تہذیب میں واپس آنا چیلنجز سے خالی نہیں تھا۔ اسے اپنے مصائب کے بعد کی زندگی میں ایڈجسٹ ہونے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور کچھ لوگوں کی طرف سے شکوک و شبہات کا سامنا کرنا پڑا جو اس کی کہانی کی سچائی پر شک کرتے تھے۔ تاہم آخرکار اسے اس کی ناقابل یقین بقا کی کامیابی کے لیے پہچان مل گئی اور وہ انسانی لچک اور عزم کی ایک علامت بن گیا۔ 438 دن کا مرکزی موضوع انسانی لچک ہے۔ الوارینگا کی کھلے سمندر میں 1 سال سے زیادہ عرصہ تک زندہ رہنے کی صلاحیت، محدود وسائل اور بچاؤ کی کوئی امید نہ ہونے کے باوجود، انسانی روح کی طاقت کی ایک عکاس ہے۔ اس کی کہانی دوسروں کے لیے ایک تحریک ہے جو مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں اور ثابت قدمی اور عزم کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ امید نے الوارینگا کی بقا میں اہم کردار ادا کیا۔ ہر مشکل کے باوجود اس نے بچائے جانے کی امید نہیں چھوڑی۔ اس کی کہانی انتہائی چیلنجز کے سامنے مثبت سوچ کو برقرار رکھنے کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ الوارینگا کے مصائب زندگی کی نزاکت اور فطرت کی غیر متوقعیت کی یاد دہانی کا کام کرتے ہیں۔ اس کی کہانی ان لوگوں کے سامنے آنے والے خطرات کو اجاگر کرتی ہے جو سمندر پر اپنی روزی کماتے ہیں، اور تیاری اور فطرت کے لیے احترام کی اہمیت کو ظاہر کرتی۔ اپنے سفر کے دوران الوارینگا نے سمندر اور اس کے جانداروں کے ساتھ گہرا تعلق پیدا کیا۔ اس کی بقا اس کی ماحول کو سمجھنے اور اس کے ساتھ مطابقت پیدا کرنے کی صلاحیت پر منحصر تھی، جو انسان اور فطرت کے درمیان پیچیدہ تعلق کو اجاگر کرتی ہے۔ 438 دن سمندر میں بقا کی ایک غیر معمولی سچی کہانی ایک طاقتور اور متاثر کن کہانی ہے جو ایک انسان کے بقا کے ناقابل یقین سفر کو بیان کرتی ہے۔ جوناتھن فرینکلن کی تفصیلی اور ہمدردانہ کہانی سنانے کی صلاحیت الوارینگا کے مصائب کو زندہ کرتی ہے اور قارئین کو انسانی روح کی طاقت اور ہر مشکل کے باوجود زندہ رہنے کے عزم کی ایک جھلک دکھاتی ہے۔ یہ کتاب نہ صرف ایک پرجوش بقا کی کہانی ہے، بلکہ لچک، امید اور انسانی روح کی لازوال طاقت پر ایک مراقبہ بھی ہے۔ For more informative videos, subscribe to our channel and press the bell icon.